जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। बात हो रही थी कि नेशनल इंटरेस्ट को डिफाइन कौन करेगा, और जो हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जाता है कि हाउस इन ऑर्डर नहीं है, घर को ठीक करने की जरूरत है, और जो बहुत सारे लेबल्स इस वक्त लग गए हैं उनको कैसे दुरुस्त किया जा सकता है। एडवोकेट साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, सारी गुफ्तगू आप सुन रहे हैं, नेशनल इंटरेस्ट की भी आप बात करें, आप कह रहे हैं किबला दुरुस्त करने की जरूरत है, वो हमारे हुक्मरान, हमारे सियासतदान करेंगे। आपको लग रहा है कि वाकई हम कर पाएंगे? देखें, अगर नीयत हो, डिज़ायर हो, कर सकते हैं। मुझे कुछ नीयत पे शक है। 3.5 साल हो गए हैं, वो हुक्मरान जो अपनी पार्लियामेंट के साथ गलत बयानी कर रहे हैं, वो जो हुक्मरान लोगों को कॉन्फिडेंस में नहीं ले रहे, जो विकी लीक्स के थ्रू जो चीज़ें अभी बाहर आ रही हैं, ये बड़ी शर्मनाक है। इससे मुझे कुछ खदशा होता है। होना तो नहीं चाहिए था, मगर अगर आप ग्राउंड रियलिटी को देखें तो लगता मुझे ऐसे है कि जैसे नूरा कुश्ती हो रही है, राइट। और इनके जो अज़ाइम है, मैं नहीं समझता, आई एम नॉट गिविंग देम अ सर्टिफिकेट कि ये दे आर नॉट पैट्रियोटिक, दे आर पैट्रियोटिक, दे शुड बी पैट्रियोटिक, मगर जो इनकी हरकत हैं, जिस तरह चल रहे हैं, उससे ये खुद ब खुद डाउट में डाल रहे हैं। लेकिन सर, जो हालिया वाकयात हैं, जो हादसात हो रहे हैं पाकिस्तान के साथ, 2 मई का वाकया हो, PNS मेहरान का जिक्र अगर हम करते हैं, तो आपको इसमें क्या लग रहा है? बार बार कहा जाता है जी बैरूनी हाथ भी इसमें हो सकता है, अलकायदा तो है ही है, लेकिन बैरूनी हाथ भी इसमें मुलव्वस है। क्या वाकई आपको ऐसा लग रहा है कि बैरूनी हाथ भी हमारे सिक्योरिटी जो एजेंसीज हैं, सिक्योरिटी के इदारे हैं, उनको कमजोर करने की कोशिश कर रहे हैं? आसमा, देखें, मैं एक चीज़ काफ़ी दफ़ा ये एवरी फोरम, इवन व्हेन आई वाज इन द नेवी, आई यूज्ड टू से, अमेरिकन्स किसी के दोस्त नहीं हैं। ठीक। उनका जो नेशनल इंटरेस्ट है, दैट इज़ वेरी वेल डिफाइंड। ये अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ ज़रा थोड़ी प्रॉब्लम है कि हम वैसीलेट करते हैं फ्रॉम गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट। एक गवर्नमेंट कुछ सोचती है, दूसरी आती है, वो लात मारती है, बाहर फेंक देती है, अपना एजेंडा लेके बैठ जाती है, नेशनल इंटरेस्ट भी चेंज हो जाते हैं उनके। मुझे लगता कुछ ऐसे है कि अमेरिकन्स आपको कान पकड़ के एक सिमत में ले जा रहे हैं, और वो ये दुनिया को प्रूव करना चाहते हैं कि बड़ी नाअहल कौम है। इनसे अपने जो डिफेंस इस्टेब्लिशमेंट्स, जो अपनी सॉवरेनिटी कह लें, बाकी का तालिबान का फियर, अलकायदा का फियर, और वो यूनाइटेड नेशन में जाके कहें कि भाई ये तो बहुत बड़ा मसला है, न्यूक्लियर स्टेट है, कल को ये भी कोई उठा के ले जाएगा। लेकिन वो कल हमारी वो बात हुई डॉक्टर कदीर साहब से, उन्होंने कहा इतना मुश्किल आसान काम नहीं है कि पाकिस्तान की न्यूक्स को अमेरिका जिस तरीके से प्रोपेगेंडा करता है कि जी उठा के ले जाएगा। उस प्रोपेगेंडा में कुछ हमारे लोग भी साथ इन्वॉल्व हो जाते हैं अमेरिकन्स के साथ, और अखबारों में जो लिखा जाता है कि जी वो हम खुद अपने आप को एक फेल्ड स्टेट डिक्लेयर कर रहे हैं, या कहते हैं कि हम बहुत नजदीक पहुंच गए हैं। बिल्कुल, हम लेकिन इस सीन से हम निकल कैसे सकते हैं? मैं शायद लतीफ साहब से पूछ लूं, सर इसका हल क्या है? अमेरिकन्स की बात की, अमेरिकन्स के आप भी डसे हुए हैं, आपकी भी जो प्रमोशन थी वो भी नहीं हो सकी, एयर चीफ आप बनते बनते रह गए, आपके साथ भी बहुत बुरा उन्होंने किया कि उनको एक डर था या खौफ था आप जैसे लोगों से भी। तो आपके पास हल क्या है, सोल्यूशन क्या है इन तमाम तर चीजों से बाहर निकलने की? कोई फार्मूला है? बिल्कुल है जी, फार्मूला बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, और वो ये है कि देखें, ये कौम अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट करके पार्लियामेंट में भेजती है, और उनसे बड़ी उम्मीदें वाबस्ता होती हैं, और ये सक्सेसिवली आप देखें हमारी पूरी हिस्ट्री में जब भी ये लोग वहाँ पहुँचते हैं और उसके बाद ये कौम के साथ इनका ताल्लुक ख़त्म हो जाता है, और वो अमीर से अमीर और ये गरीब से गरीब। 60-63 साल गुजर गए, यही खेल तमाशा चल रहा है। मैं ये सोचता हूँ और समझता हूँ कि अगर इस मुल्क को अगर अब बचाना है, तो ये जो कौम है जिसने बार बार नुमाइंदों को भेजा और बार बार उनसे धोखे खाए, जब तक इसमें ये रियलाइजेशन नहीं आएगी, और इसमें आपका बाकायदा रोल है मीडिया का, बिल्कुल, कि उस आदमी तक जो शायद इतना पढ़ा लिखा नहीं है, जो शायद ये सारी कॉन्स्पिरेसीज और ये सारा इस लेवल का जो खेल जैसे हम और आप बात कर रहे हैं, जो उसको नहीं समझता, उस तक ये बात पहुंचनी चाहिए। ज़रूरत क्या है?
ضرورت صرف یہ ہے کہ آپ کی لیڈرشپ یا یہ یا کوئی اور اس سے یہ کام آپ کو کروانا ہوگا کہ اس ملک کو بچانے کے لیے ہماری پہلی بات یہ کہ اس کی سمت جو ہے اس کو ڈیفائن کریں، قوم کو اعتماد میں لیں اور پھر اس سمت کے لیے کام کریں، اور لوگ وہاں وہ ہونے چاہیے جو واقعی کام کرنے کا ارادہ رکھتے ہوں، اور اگر کام کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے تو ان کو بالکل یہ حق نہیں پہنچتا کہ وہ ان عوام کی ترجمانی کریں اور وہ وہاں ان پارلیمنٹ میں بیٹھے۔ یہ تو ہو گئی سول ہمارے جو حکمران ہیں یا جو جمہوری حکومت ہے، سیکیورٹی پرووائڈ کرنا کس کا کام ہے؟ سیکیورٹی دیکھیں دو طرح کی سیکیورٹی ہے، ملک کا دفاع چلے، ملک کا دفاع کو ہم لے لیں، ملک کے دفاع جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے آپ کے ادارے سیف نہیں ہیں، دین اس کے ملک کا دفاع، ملک کا دفاع جو ہے بالکل آرمڈ فورسز آف پاکستان کی ذمہ داری ہے، اور اگر اس میں ان سے کوتاہیاں ہوئی ہیں تو وہ جیسے میں نے شروع میں آپ سے کہا وہ ان کو بتانا پڑے گا قوم کو۔ میں نے کہا کہ قوم ان سے ایکسپیکٹ بھی کرتی ہے۔ فوجی معاملات پہ کہتے ہیں کہ جی وہ میڈیا کے سامنے نہیں آ سکتے، آپ بھی فوجی رہے ہیں، کچھ ہوتا ہے تو کورٹ مارشل ہوتا ہے، خبر باہر نہیں نکلتی۔ نہیں جی ایسے نہیں ہے، دیکھیں آئندہ بھی ایسے ہی ہوگا۔ دیکھیں یہ دنیا میں ایسے نہیں ہوتا، میں نہیں سمجھتا۔ یہ پچھلے دنوں انڈیا میں ویسٹ اور امریکہ اور یورپ کی مثال نہیں لیتا، پھر لوگ کہیں گے جی کہ وہ تو ماحول اور ہے، ٹھیک ہے جی، وہ بڑے فورتھ رائٹ ہیں، تو انڈیا ہمارے ساتھ ہے نا جی۔ وہ ایک 3 سٹار کو انہوں نے کرپشن کے الزام میں ساری دنیا کے سامنے وہ لائے یا نہیں لائے؟ کوئی شرمندگی کی بات تو نہیں تھی، وہ ان کو لائے تاکہ آئندہ ایک لیسن ملے، تاکہ آئندہ یہ کسی کو پھر کرنے کی جرت نہ ہو۔ اور اگر یہی ہوتا رہے گا جو ابھی 2 مئی کو ہوا اتنا بڑا، 22 مئی کو ہوا اتنی بڑی چیز، اور ابھی تک اس کی انکوائری اور وہ جو پارلیمنٹ میں جوائنٹ سیشن ہوا انہوں نے کہا جی کمیٹی کمیشن وہ کدھر گیا؟ تحلیل ہی ہو گیا نا، ہوا میں تحلیل ہو گیا، وہ تو سامنے نہیں، وہ ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ انہوں نے کہا جی ڈرون اٹیکس کے لیے ہم ان کی سپلائی بند کر دیں گے، وہ ڈرون اٹیکس کوئی رکے اور یہ رکیں گے بھی نہیں، ڈرون اٹیکس نہیں رکیں گے، جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے وہ ہوتا چلا جائے گا، اس کو روکنے کے لیے سٹیپس ہمیں لینے ہیں، اور جو کہ ہم نے آج تک نہیں لیے، اور اگر آپ یہ سٹیپس نہیں لیں گے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ معاملہ آپ کے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ آخری بات تنویر صاحب، مختصراً ہمارے پاس ٹائم بہت کم ہے، آپ سے یہ جاننا چاہوں گی جو آپ نے بات سنی سیکیورٹی کے اداروں کی حفاظت اور جو پاکستان کے عوام کی حفاظت اور ملک کی دفاع کا ہم ذکر کر رہے ہیں، اگر ہمارے اداروں سے کوتاہیاں ہوتی ہیں منظر عام پہ آنا چاہیے ان ساری چیزوں کو؟ بالکل آنا چاہیے۔ There is no reason, there is no justification for having an incompetent, inefficient individual in the service. اگر آپ نیشنل یعنی کہ سیکیورٹی کی بات کرتے ہیں، کہ ملک کی دفاع کی بات کرتے ہیں، he is looking after the lives and properties of the people who form a part of this country. آپ وہاں پہ ایسے بندے نہیں بٹھا سکتے۔ We should have zero tolerance for individuals who are corrupt or dishonest. اور دوسرا جو کہ میں بڑا اسٹرانگلی فیل کرتا ہوں کہ خدا را ڈیفنس جو ہماری کمیٹی ہے آف دی پارلیمنٹ، they should put their foot down and should tell the defense services کہ یہ جو آپ سویلین انٹرپرائزز میں گھسے ہوئے ہیں اور جا کے اور کہیں بیکریاں چلا رہے ہیں اور کہیں شادی ہال چلا رہے ہیں، شادی ہال چلا رہے کا کام کر رہے ہیں، یہ بند کریں، یہ پراپرٹی اور یہ باقی کا۔ میں آپ کو ایک عصمہ بتانا چاہتا ہوں، میں کسی کے میت پہ گیا تدفین پہ، وہاں پہ ایک جنرل صاحب تشریف لائے اور وہاں پہ ایک بریگیڈیئر صاحب کھڑے ہوئے، انہوں نے کہا کہ اسٹیٹ ایجنٹ آ گیا ہے۔ I felt ashamed. میرے پاس الفاظ نہیں ہے کہ میں اس پہ کچھ اب بات بھی کر سکوں۔ اگر یہی حالات رہے تو پھر ملک کا اللہ ہی حافظ ہے۔ بہت بہت شکریہ سر آپ کا، ایڈمرل ریٹائرڈ تنویر احمد صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ آپ کا شاہد لطیف صاحب ایئر مارشل آپ رہ چکے ہیں، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ آج کے پروگرام میں بات ہوئی ملکی دفاع کے حوالے سے، مہران ایئر بیس پہ جو وہاں پہ حملے ہوئے اس حوالے سے گفتگو کا ہم نے ذکر کیا آج کے پروگرام میں کہ ملکی سلامتی جو ہے اس کے تمام تر دفاع جو ہے ہماری فورسز کے پاس ہے، لیکن ایک بات جو سامنے آئی، جب تک عوام سے سچ جو ہے سامنے نہیں لایا جائے گا اور بہت سی باتوں پہ اگر پردہ ڈالا جائے گا تو حالات جو ہے مزید خرابی کی جانب جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ان سیشن سے آسما چودھری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔